अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स इंग्लिश एरर करेक्शन की प्लेलिस्ट के थर्ड लेक्चर में आपका वेलकम है। स्टार्ट करते हैं थर्ड लेक्चर सीरीज हमारी। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है जी, ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स डिजर्व प्रेज। अब हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो हमने सब्जेक्ट आइडेंटिफाई कैसे किया था जी कि वर्ब से पहले जो भी आएगा वो सब्जेक्ट होगा हमारा। यहाँ पे ही सब्जेक्ट है, फिर हमारे पास यहाँ पे एज वेल एज कंजंक्शन है, और ये हमारे पास एक और जो है नाउन है। ये सारा मिला के एक ही सब्जेक्ट बनता है। तो ये सब्जेक्ट प्लूरल है या सिंगुलर है, ये हम शुरू से डिस्कस कर रहे थे कि ये कैसे आइडेंटिफाई होगा। ये हमारे पास कुछ इंडिकेटर्स हैं जो हमें बताते हैं कि जी वर्ब जो सब्जेक्ट जो है वो प्लूरल होता है या सिंगुलर होता है। तो मैंने आपको तीन चीजें बताई थी कि एज वेल एज का स्ट्रक्चर, एज वेल एज, दूसरा आपका विथ का स्ट्रक्चर, तीसरा बिसाइड्स। तीनों जब भी आएंगे तो ये एक ही बात है। अब यहाँ पे होता जी ही विथ हिज ब्रदर्स डिजर्व प्रेज, या यहाँ पे होता ही बिसाइड्स हिज ब्रदर्स डिजर्व प्रेज। तो यहाँ पे हम एक ही तरह का रूल अप्लाई करते, एक ही तरह को हम कंसीडर करते। यहाँ पे देखें क्या होगा कि एज वेल एज वाले पोर्शन को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि वो कह रहा है इसके साथ ये भी। तो हम ओरिजिनल केस को लेंगे और इसको कैंसिल कर देंगे। अब आप सेंटेंस पढ़ें कि ही डिजर्व प्रेज। तो यहाँ पे हमें सेंटेंस गलत लग रहा है, क्योंकि वर्ब हमारा एग्री नहीं कर रहा सब्जेक्ट के साथ। सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है, वर्ब हमारा प्लूरल के हिसाब से डला हुआ है। तो यहाँ पे हम एस डालेंगे, डिजर्व्स हो जाएगा, तो हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। ही एज वेल एज हिज ब्रदर्स डिजर्व प्रेज। तो एज वेल एज से पहले जो भी हमारा सब्जेक्ट होगा वही हम कंसीडर करेंगे कि जी उसी के हिसाब से हमारा वर्ब होना चाहिए। सही है, रूल आ गया। अब आपका नेक्स्ट देखते हैं एक और सेंटेंस की विथ के साथ। द फादर विथ हिज फ्रेंड्स वर गोइंग फॉर हंटिंग। यहाँ पे भी हम सेम करेंगे कि जी विथ वाले पोर्शन को हम नेग्लेक्ट कर देंगे, द फादर के हिसाब से वर्ब डिसाइड करेंगे। द फादर वर गोइंग गलत है सेंटेंस आपका, यहाँ पे फादर वाज गोइंग, और यही आपकी करेक्शन है। द फादर विथ हिज फ्रेंड्स वाज गोइंग फॉर हंटिंग। अब नेक्स्ट देखते हैं बिसाइड्स का। नेक्स्ट आपका सेंटेंस है गोल्ड बिसाइड्स प्रीशियस स्टोन्स वर फाउंड इन द केव। अगेन हम यही करेंगे, बिसाइड वाला जो है पोर्शन हम यहाँ पे निगलेक्ट करेंगे, प्रीशियस स्टोन्स हम ये निगलेक्ट करेंगे। गोल्ड हम डायरेक्ट देखेंगे, यहाँ पे गोल्ड वाज होना चाहिए था, तो यहाँ पे भी मिस्टेक है, हमारी मिस्टेक हमने करेक्ट कर दी है। ये रूल आ गया। अब नेक्स्ट पे चलते हैं और सेंटेंसेस मजीद देखते हैं, ये आपको रिवाइज करवानी थी जस्ट। अच्छा, हमारा सेंटेंस है जी 14 पाउंड आर नॉट अ हैवी वेट। तो हमने इस तरह के क्वेश्चन पिछले दो लेक्चर्स में भी किए थे, पर ये थोड़ा सा डिफरेंट है। देखें किस तरह डिफरेंट है कि पहले वाले जब हमने सेंटेंस किए थे तो उसमें यहाँ पे मेजरिंग जो यूनिट है वो एडजेक्टिव के तौर पे यूज हो रहा था। जैसे हमने देखा था 15 पाउंड केक, या 30 किलो ब्रिक, ठीक है, या फिर 4 किलोमीटर लेंथ। अब ये वो एग्जांपल्स हैं जहाँ पे आपको नाउन जो है यहाँ पे दिया जाता है, और यहाँ पे ये एक क्वालिफाइंग एडजेक्टिव बन जाता है। यहाँ पे हम दो चीज़ें करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे हाइफन लगा के इनको आपस में जोड़ते हैं, जहाँ पे आप पास आगे नाउन आ जाए, और जहाँ पे मेजरिंग यूनिट आपका एडजेक्टिव के तौर पे काम करे तो हम वहाँ पे हाइफन लगाते हैं न्यूमेरिकल और अल्फ़ाबेटिकल के दरमियान। और दूसरा काम ये करते हैं कि अगर यहाँ पे आपका यूनिट जो है वो प्लूरल दिया हुआ है तो हम उसको सिंगुलर करते हैं। तो यहाँ पे अगर पाउंड्स होता तो हम इसको पाउंड करते। 15 पाउंड केक, 30 किलो ब्रिक, और 4 किलोमीटर लेंथ। ये तब का केस है जहाँ पे नाउन आगे आ जाए, पर ये केस डिफरेंट है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे आगे नाउन नहीं आ रहा, आगे नाउन नहीं आ रहा, तो इसका मतलब है कि ये इटसेल्फ एक नाउन है। इटसेल्फ जब एक नाउन है तो यहाँ पे हमेशा हम एस लगाएंगे। मेजरिंग यूनिट कोई भी होगा हम उसको प्लूरल में लिखेंगे। जब आगे नाउन नहीं आएगा तो हम मेजरिंग यूनिट हमेशा प्लूरल में लिखेंगे।
اچھا، اب یہاں پہ دیکھیں کیا ہوگا، ہم لکھیں گے تو میئرنگ یونٹ پلورل میں، پر اس کا جو ورب ہوگا وہ ہمیشہ سنگولر کنسیڈر ہوگا. تو یہاں پہ اس کی کریکشن یہ ہوگی کہ جی 14 pounds از ناٹ اے ہیوی ویٹ. 15 kilometers از ناٹ اے لانگ ڈسٹینس. پھر آپ کا اس طرح سے میں ایک اور ایگزامپل دوں آپ کا، 30 ملی گرامز از اے لائٹر ویٹ. اے لائٹر ویٹ. تو یہاں پہ دیکھیں کہ ہم نے ساری جو ہے کمپریہنسو انداز میں اس چیز کو دیکھ لیا ہے کہ اگر ناؤن نہیں آئے گا تو ہم یونٹ کو پلورل میں لکھیں گے، پر ورب جو کنسیڈر ہوگا وہ سنگولر کے حساب سے ہوگا. اور جب ہمارے پاس ناؤن آ جائے گا تو ہم یہاں پہ میئرنگ یونٹ سنگولر میں لکھیں گے، اور ورب پھر بھی ہم جو ہے ہمیشہ سنگولر کا ہی یوز کریں گے. تو ورب کے لیے ہمیشہ سنگولر ہے، ورب میں تو کوئی ہمارے پاس رعایت ہے ہی نہیں، بھلے ناؤن آئے یا نہ آئے. بس یہاں پہ آپ کو یونٹ دیکھنا پڑے گا کہ جی اگر ناؤن آ گیا تو ایڈجیکٹو ظاہر ہے، ایڈجیکٹو کبھی بھی پلورل نہیں ہوتا. اگر یہاں پہ ناؤن آ جاتا آگے تو یہ تو ایڈجیکٹو بن جاتا، ایڈجیکٹو کبھی بھی پلورل نہیں ہوتا. ناؤن ہی صرف پلورل ہو سکتے ہیں یا سنگولر ہو سکتے ہیں. تو یہاں پہ ناؤن ہے اس لیے ہم یہاں پہ اس کو پلورل بنا دیں گے. اچھا، یہاں پہ اس پریزنٹیشن میں تھوڑا سا غلط لکھا ہوا ہے، اس کو یہاں پہ کریکٹ کر دیں کہ جی یہاں پہ از ناٹ اے ہیوی ویٹ کر دیں. اب آگے موو کرتے ہیں. دین ہمارے پاس سینٹینس ہے جی ہی از دا موسٹ ایبلیسٹ آف آل دا بوائز ان دا کلاس. اس طرح کے ریڈنڈنسی کے کیس ہم نے دیکھے تھے جہاں پہ آپ کے پاس ایک ایکسٹرا ورڈ آیا ہوتا ہے پورے جملے میں. تو یہاں پہ ایکسٹرا کیا ہے کہ جی سپرلیٹو ڈگری کے ساتھ آلریڈی آپ کمپیریزن کر رہے ہیں. یہ بھی سپرلیٹو ڈگری ہے اور موسٹ بھی سپرلیٹو ڈگری ہے. دو سپرلیٹو ڈگریز کبھی بھی ساتھ نہیں آئیں گی. تو یہاں پہ ہم موسٹ کو ختم کر دیں گے اور ہمارا جملہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. یا پھر یہاں پہ اسی کو موسٹ اب رہنے دیتے تو یہاں پہ ہو جاتا موسٹ ایبل. اس کی نارمل کیٹیگری سبجیکٹو کیٹیگری آ جاتی اور یہ سپرلیٹو میں رہنے دیتا. تو یہاں پہ ہو جاتا جی ہی از دا موسٹ ایبل آف آل دا بوائز ان دا کلاس. تو دونوں فارمس یہ ٹھیک ہو جائیں گی. یہاں پہ کریکٹ آنسر آ گیا آپ کا اور یہ رول آ گیا. نیکسٹ پہ موو ہوتے ہیں. دین ہمارے پاس سینٹینس ہے ہی از دا ٹالسٹ بوائے آف دا ٹو. اب یہاں پہ کیا ہوگا جی کہ ٹالسٹ جو ہے سپرلیٹو ڈگری آپ کی ہمیشہ کام آتی ہے جب آپ دو سے زیادہ کمپیریزن کر رہے ہوں. یہاں پہ اگر 3 آ جاتا تو یہ جملہ ٹھیک تھا. ایک تو آپ کی کریکشن یہ ہو جائے گی کہ جی یہاں پہ 3 لکھ دیں، تو ایک طریقہ یہ ہو گیا آپ کا ٹھیک کرنے کا. دوسرا اگر آپ نے 3 یہاں پہ چینج نہیں کرنا تو آپ کیا کریں گے، ادھر ٹالر کر دیں گے. جو کمپیریٹیو ڈگری ہوتی ہے وہ کمپیریٹیو ڈگری ہمیشہ دو کے درمیان کمپیئر کرتی ہے جی کہ یہ بہتر ہے اس سے اور یہ جو ہے بری ہے اس سے. تو اس طرح سے ٹالر یوز ہوتا ہے 2 پرسنس میں، ٹالسٹ یوز ہوگا آپ کا 2 سے زیادہ لوگوں میں. تو یہاں پہ دونوں فارمز آپ کی آ سکتی ہیں، یہاں پہ یا تو ٹالر کر دیں یا تو یہاں پہ 3 کر دیں. دونوں آپ کے طریقے ٹھیک ہو جائیں گے. تو یہاں پہ ہم نے کر دیا ہی از اے ٹالر بوائے آف دا 2. اوکے اچھا جی، یہاں پہ سینٹینس ہے ہمارے پاس کہ ہی از ٹو ٹائرڈ ٹو اٹینڈ ٹو سم ورک. اب یہاں پہ دیکھنے میں یہ سینٹینس آپ کو سب کو ٹھیک لگ رہا ہوگا. یہاں پہ مسٹیک دیکھیں جی کہ سینس کی مسٹیک ہے کہ جب ٹو یوز ہوتا ہے تو اگلا سینٹینس ہم سمجھتے ہیں نیگیٹو ہے. جیسے اس کو ہم کنورٹ کرتے ہیں تو کیا بنے گا، ہی از سو ٹائرڈ دیٹ ہی کین ناٹ اٹینڈ دا میٹنگ. دیٹ ہی کین ناٹ اٹینڈ سم ورک. اب یہ دونوں ایک ہی سینٹینس ہیں، اس کو ہم نے کھول کے لکھا ہے، یہ اس کا ایک سمجھے یوزیج کا ٹائپ ہے. تو یہاں پہ دیکھیں جی کہ سیکنڈ سینٹینس میں آپ کا نیگیٹو سینٹینس ہے یہاں پہ، اور نیگیٹو سینٹینس میں سم نہیں آتا، اینی آتا ہے. تو یہاں پہ جسٹ سم اور اینی کا ڈفرنس ہے. آپ یہ پہلے کے سینٹینسز ہوا کرتے تھے جہاں پہ نیگیٹو سینٹینس سامنے شو کیا جاتا تھا جی ناٹ آ گیا تو سم نہیں آئے گا،
اب یہاں پہ سینٹینسز FVSC مشکل کر کے دے رہا ہے کہ جی آپ کو ٹو لگا دیا اس نے، ٹو کے بعد اگلا سینٹینس نیگیٹو ہوتا ہے، نیگیٹو سینٹینس میں یہاں پہ سم نہیں یوز ہو سکتا، اس لیے یہاں پہ اینی ورک ہوگا، اور یہی ہماری کریکشن ہے. ہی از ٹو ٹائرڈ ٹو اٹینڈ ٹو اینی ورک. دین ہمارے پاس کوشچن ہے ہی سولڈ فیور دین 10 mounds آف wheat ٹوڈے. اب یہاں پہ سب سے پہلے ماؤنٹ سمجھتے ہیں کہ ماؤنٹ کا کیا مطلب ہے. ماؤنٹ کا جی مطلب ہے ہل. جب بھی ویٹ کو ہم کاشت کرتے ہیں تو فارمنگ کرنے کے بعد ہم ان کو بوریوں میں ڈال کے جمع کرتے ہیں. اس طرح سے بوریاں جب جمع ہو جاتی ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ایک ہلز بن جاتی ہیں. تو اس طرح سے ہلز بن گئی. اب یہاں پہ یہ کہنا چاہیے چاہ رہا ہے کہ 10 ہلز سے کم جو ہے ویٹ آج سیل ہو پائی ہے. تو یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو ماؤنٹس ہے وہ آپ کا انکاؤنٹیبل ناؤن ہے. اب انکاؤنٹیبل ناؤن کیسے ہے کہ آپ گن نہیں سکتے کہ جی ایک ہل کتنی بڑی ہے یا دوسری ہل کتنی چھوٹی ہے. تو جہاں پہ انکاؤنٹیبل ناؤنز ہوتے ہیں وہاں پہ ہم فیور دین نہیں یوز کرتے، وہاں پہ ہم لیس دین یوز کرتے ہیں. فیور دین اور لیس دین کے بھی سینٹینسز بڑے کامن ہیں، آگے بھی ہم دیکھیں گے. بس یہاں پہ یہ مسٹیکس ہوتی ہیں کہ انکاؤنٹیبل کے ساتھ فیور نہیں آتا اور کاؤنٹیبل کے ساتھ فیور آتا ہے، اور جو ہے انکاؤنٹیبل کے ساتھ آپ کا لیس دین آتا ہے. تو یہاں پہ لیس دین آئے گا کیونکہ انکاؤنٹیبل ہے. آگے بھی ایگزامپلس میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کچھ کنفیوز کرنے والے ورڈز ہیں، جیسے یہاں پہ ماؤنٹس لوگوں کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ کیسے ڈفرینس نکالیں کہ جی انکاؤنٹیبل ہے کاؤنٹیبل ہے. تو ماؤنٹس آپ کو میں نے بتا دیا کہ ہل ہوتی ہے اور اس کو آپ نہیں بتا سکتے کہ کیسے کاؤنٹ کرنا ہے. یہ ایون یہاں پہ انہوں نے گمراہ کرنے کے لیے 10 لکھ دیا ہے، پر ہل کا اماؤنٹ تو آپ میئر نہیں کر سکتے نا کہ جی اس میں کتنا جو ہے ویٹ ہے، تو یہ میئر نہیں ہو سکتا، اس لیے یہاں پہ انکاؤنٹیبل ناؤن. اوکے، تو اس کی کریکشن ہوگی ہی سولڈ لیس دین 10 mounds آف wheat ٹوڈے. یہ ہمارے پاس رول آ گیا. اچھا جی، دین ہمارے پاس سینٹینس ہے ہی از ناٹ ایٹ دا فالٹ. اب یہاں پہ بھی ایک بنی ہوئی یہ چیز کہ جی یہاں پہ بھی آرٹیکل نہیں آتا، ہمیشہ ایٹ فالٹ آتا ہے. کچھ ایڈجیکٹیوز آپ کے پاس ایسے ہوتے ہیں جو آرٹیکلز کیری نہیں کرتے، تو ان میں سے فالٹ بھی ایک ہے. اور یہ بھی آپ کو یاد کرنا پڑے گا جی کہ فالٹ ایٹ فالٹ ہمیشہ آئے گا، ایٹ دا فالٹ نہیں ہوتا. اوکے، یہاں پہ ہمارے پاس ایک اور کنفیوزنگ سینٹینس ہے. کوشچن یہ ہے کہ جی دا انگلش از دا لینگویج آف انگلش. یہاں پہ یہ انگلش سبجیکٹ کی بات کر رہا ہے، یہاں پہ یہ انگلش بات کر رہا ہے انگلینڈ کے لوگوں کی. تو جی انگلش سبجیکٹ جو ہے وہ انگلینڈ کے لوگوں کی لینگویج ہے، یہ کہنا چاہ رہی ہے. اب یہاں پہ کنفیوژن یہ ہے کہ دا اس کے ساتھ لگائیں، دا یا اس کے ساتھ لگائیں، یا دونوں کے ساتھ لگائیں، یا دونوں کے ساتھ نہیں لگانا. تو جی رائٹ آنسر ہے کہ آپ نے دونوں کے ساتھ، سوری یہاں پہ آپ نے اس کے ساتھ تو لگانا ہے کیونکہ یہ آپ کا جو ہے پیپل ہیں. جو ہم جب بھی یوز کرتے ہیں تو کرتے ہیں دا پاکستانیز، ٹھیک ہے، تانیز، دا ڈچ. تو جو بھی ہمارے پیپل ہوتے ہیں اور کنٹری کے پیپلز کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ہم آرٹیکل دا یوز کرتے ہیں. تو یہاں پہ جی دا انگلش ہو جائے گا، اور سبجیکٹ کے ساتھ ہم کبھی بھی آرٹیکل نہیں رکھتے. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ جی دا میتھمیٹکس، دا سوشل سائنسز، دا جو ہے آپ کا پولیٹیکل سائنس، یہ ہم نے کبھی نہیں کہا. سبجیکٹ کے ساتھ آپ کا نہیں آتا. تو ہمارے پاس کریکٹ فارم بن جائے گی کہ جی انگلش از دا لینگویج آف دا انگلش. تو یہاں پہ یہ رول بھی آپ ریممبر کریں. آگے بڑھتے ہیں. دین ہمارے پاس سینٹینس ہے جی مسلمس آر بریو پیپل. اب یہاں پہ بھی آرٹیکل کی مسٹیک ہے ہمارے پاس. جب بھی کسی سیکٹ کی بات کی جائے گی، کسی ریلیجن کی بات کی جائے گی، تو ہم وہاں کے لوگوں کے لیے دا استعمال کرتے ہیں کیونکہ یہ ہمارا پراپر ناؤن ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ دا ہندوز ہو جاتا، دا سنیز ہو جاتا، دا شیعہ ہو جاتا، ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ کے جتنے بھی ایتھنیسٹیز آ جائیں گی، جتنے بھی آپ کے ریلیجیس سیکٹس آ جائیں گے، وہ سارے آرٹیکل کیری کریں گے دا. تو یہ بھی آپ ذہن میں بٹھائیں. آگے بڑھتے ہیں. ہمارا ہے دا مسلمز آر بریو پیپل، اور پلورل ناؤن ہے اس لیے ہم نے اور این یوز نہیں کیا، تو دا یوز ہوتا ہے پلورل ناؤنس کے ساتھ. اچھا،
अच्छा जी, हमारे पास नेक्स्ट सेंटेंस है आई हैव गॉट हेडेक। अब यहाँ पे मैं आपको ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ कि जी आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि करना क्या है। इंग्लिश कितनी मुश्किल लैंग्वेज है। अब यहाँ पे देखें कि जी आ- जो भी इलनेस होती है वो अलग आर्टिकल कैरी करती है अपने साथ। यहाँ पे हेडेक है, हेडेक हमारी अ कैरी करेगी। कैसे होगा ये सेंटेंस? ये सेंटेंस होगा आई हैव अ हेडेक। ठीक है, अगर हेडेक है तो भी अ होगा। अगर यहाँ पे हेडेक की जगह आपके पास फेवर होता तो भी अ आता। अगर यहाँ पे आता जी अपसेट स्टमक, तो यहाँ पे आता कि जी एन अपसेट स्टमक। और यहाँ पे अगर ईयर इन्फेक्शन होता तो आता जी एन ईयर इन्फेक्शन। तो कुछ आर्टिकल्स हमारे पास हैं जो अ और एन लेते हैं, सॉरी, कुछ हमारे पास इलनेसेस हैं, मेडिकल इलनेसेस जो हमारे पास अ और एन कैरी करती हैं। कुछ हमारे पास हैं इलनेसेस जो हमारे पास द कैरी करती हैं। तो ये जो कॉमन है वो तो आप जहन में बिठा लें, बाकी अब लग पे ही हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा है हमारे पास। अच्छा, जैसे हमारे पास है जी द फ्लू, फिर हमारे पास है द मीजल्स। जब भी ये सेंटेंस में आएंगे तो आर्टिकल कैरी करेंगे। कौन सा आर्टिकल कैरी करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। द मम्स। तो द जो है इन तीनों इलनेस के साथ आएगा। अब देखते हैं कि वो कौन सी डिजीज हैं जो आर्टिकल कैरी नहीं करती, कोई भी, अ भी नहीं एन भी नहीं। तो वो है जी मलेरिया एक, वो जी निमोनिया है आपका, डायबिटीज़ है कॉमन आपके जो डेली मरा में हम सुनते रहते हैं। ओके, तो इस तरह से मैंने आपको निमोनिया भी बताया, ठीक है? तो निमोनिया। अब यहाँ पे मैंने आपको तीन चीज़ें बताई कि कुछ मेडिकल इलनेसेस हैं जो अपने साथ आर्टिकल कैरी करती हैं या एन कैरी करती हैं, कुछ आर्टिकल कैरी ही नहीं करती, और कुछ हमारे पास मेडिकल इलनेसेस हैं जो आर्टिकल द कैरी करती हैं। तो ये आपको कॉमन प्रैक्टिस में सेंटेंसेस बना के आपको याद करना पड़ेगा। काफ़ी सारे इस पे सेंटेंसेस आते हैं। यहाँ पे आपको कैसे पता चला कि हेडेक है? आपको अगर याद होगा तो ही होगा, वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ पे द लगाना है, एन लगाना है, या कुछ भी नहीं लगाना। तो एक प्रैक्टिस में रहेगी आपकी चीज़ तो आपको समझ आएगी। मैं इसी से जो है प्रैक्टिस वाले सेंटेंसेस आपको आगे करवाता रहूँगा ताकि आपको ये चीज़ याद रहे। अच्छा, यहाँ पे बहरहाल आई हैव अ हेडेक हमारा राइट आंसर हो गया। देन हमारे पास सेंटेंस है देयर आर न्यू फर्नीचर्स इन द ड्राइंग रूम। अब हम पहली दो वीडियोस में भी कुछ अनकाउंटेबल नाउन्स देख के आए थे कि जी अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ हम प्लूरल नहीं लगाते। अनकाउंटेबल नाउन का प्लूरल नहीं होता, वो इट सेल्फ एक प्लूरल होते हैं। जैसे हमने देखा था सीनरीज नहीं होता, सीनरी होता है। ठीक है, और इसी से रिलेटेड हमने काफ़ी इस तरह के वर्ड्स देखे हैं। क्योंकि एक ही दफ़ा मैं आपको वर्ड्स बता दूंगा ना तो आपको भूल जाएगा, रूल तो आपको मुश्किल से याद रहेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको उसी से रिलेटेड सेंटेंसेस बना बना के दिखा रहा हूँ कि जी ये हमारा यहाँ पे नहीं बैठेगा सही, क्योंकि फर्नीचर्स जो है यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन का कभी भी प्लूरल नहीं होता। तो यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा सेंटेंस देयर इज न्यू फर्नीचर इन द ड्राइंग रूम। अगर इसका प्लूरल नहीं होगा इसलिए हम इसके साथ प्लूरल फॉर्म भी यूज नहीं करेंगे वर्ब का। तो सिंगुलर फॉर्म आ गया वर्ब का और सिंगुलर हमारे पास आ गया फर्नीचर। तो अनकाउंटेबल नाउन्स जी बड़े मुश्किल होते हैं और इनकी एरर्स भी आती हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, हमारे पास सेंटेंस है देयर इज नो प्लेस ऑन दिस बेंच। अब यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है कि यहाँ पे जगह नहीं है बैठने को इस बेंच पे। तो यहाँ पे कह रहा है देयर इज नो प्लेस। जी जगह तो है क्योंकि लोग बैठे हुए हैं, आपके लिए जगह नहीं है। तो आपके लिए जगह नहीं है मतलब फर्दर आपके पास रिमेनिंग स्पेस नहीं है। तो यहाँ पे हम यहाँ लिखेंगे देयर इज नो स्पेस ऑन दिस बेंच। ठीक है, या फिर देयर इज नो रूम ऑन दिस बेंच, दोनों हो सकते थे, रूम भी यूज होता है। तो दोनों चीजें आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। फिर हमारे पास एक सेंटेंस यूज होता है कि जी द वेजेस ऑफ सिन आर हेल। अब ये एक कॉमन टर्म बनी हुई है कि एक एक्सप्रेशन है, उसी को इसने बिगाड़ के दे दिया है। तो एक्सप्रेशन हमारे पास असल था द वेजेस ऑफ सिन इज हेल।
वेजेस का मतलब है पनिशमेंट। वेजेस हमेशा आपका पनिशमेंट के तौर पे यूज हो तो प्लूरल ही होता है, तो पनिशमेंट। तो यहाँ पे पनिशमेंट रख के देखें, द पनिशमेंट ऑफ सिन इज हेल। तो यहाँ पे करेक्ट सेंटेंस बनेगा, हम इसको सिंगुलर बनाएंगे तो हमारा करेक्शन हो जाएगी। देखें आंसर आ गया हमारा, द वेजेस ऑफ सिन इज हेल, कि जी पनिशमेंट जो है गुनाहों की वो जहन्नुम है। ओके, ये एक्सप्रेशन भी हो गया, आगे बढ़ते हैं। देन यहाँ पे है जी कि द न्यूज आर नॉट ट्रू। अब जो न्यूज है वो हमारे पास यहाँ पे सिंगुलर आपका सब्जेक्ट होता है, ये प्लूरल नहीं है। न्यूज का फुल फॉर्म होता है जी नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। इसका मतलब है नॉर्थ और साउथ, और यहाँ पे ईस्ट और वेस्ट, मतलब कि चारों जगहों की ये न्यूज यानी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेगा। तो न्यूज एक यहाँ पे एक्रोनिम है, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म है। न्यूज जो है यहाँ पे एक सिंगुलर नाउन है। सिंगुलर नाउन के लिए हम यूज करेंगे सिंगुलर वर्ब, और यहाँ पे आएगा द न्यूज इज नॉट ट्रू। अच्छा, यहाँ पे क्वेश्चन आपका ये बन सकता था कि जी द क्यों लगाया है। तो आर्टिकल हमने इसलिए लगाया है कि हम स्पेसिफिक न्यूज को कह रहे हैं कि जी ये न्यूज ट्रू नहीं है, इसलिए द लगाना लाजमी है। अ न्यूज लिख देंगे तो ये जनरल बात हो जाएगी कि यार सारी जो न्यूज है वो ट्रू नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे किसी एक स्पेसिफिक की बात हो रही है तो हमने द लगाया है। मूव होते हैं नेक्स्ट। देन हमारे पास सेंटेंस है जी अ नंबर ऑफ बॉयज इज एब्सेंट। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है अ नंबर और द नंबर, दोनों चीजें एक ही जगह पे आपको बता देता हूँ ताकि आपको याद रहे। अ नंबर जब भी आएगा तो आपके साथ प्लूरल वर्ब लेगा, यहाँ पे आएगा आर। और जब भी द नंबर आएगा, जैसे यहाँ पे अगर होता द नंबर ऑफ बॉयज इज एब्सेंट, तो इज हमारे साथ करेक्ट होता। द नंबर हमेशा सिंगुलर फॉर्म लेता है और अ नंबर प्लूरल फॉर्म लेता है। तो यहाँ पे नोट कर लें आप, अ नंबर प्लूरल है, क्योंकि अ नंबर का मतलब है सम, ठीक है, और द नंबर आपका बन जाता है सिंगुलर। तो यहाँ पे करेक्शन हम देखें कैसे करते हैं, अ नंबर ऑफ बॉयज आर एब्सेंट, ये हमारा करेक्ट फॉर्म हो गई। आगे बढ़ते हैं। फिर हमारे पास सेंटेंस है मेजॉरिटी इन पाकिस्तान आर पुअर। अब यहाँ पे दो मिस्टेक्स हैं। पहली मिस्टेक ये है जी कि मेजॉरिटी जो है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट हमारे साथ अपने साथ सिंगुलर के हिसाब से वर्ब लेता है, तो यहाँ पे आर गलत है, यहाँ पे होना चाहिए इज। पहली करेक्शन ये हो गई कि जी मेजॉरिटी इन पाकिस्तान इज पुअर। मिनॉरिटी और मेजॉरिटी दोनों अपने साथ इज कैरी करेंगे या सिंगुलर सब्जेक्ट के हिसाब से ट्रीट होंगे। फिर मेजॉरिटी और मिनॉरिटी दोनों के साथ हम द का आर्टिकल लगाते हैं कि जी द मेजॉरिटी या द मिनॉरिटी, क्योंकि हम एक को दूसरे के ऊपर कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे द आर्टिकल आएगा। द मेजॉरिटी इन पाकिस्तान इज पुअर, यही हमारे करेक्ट फॉर्म हो जाएगी, द मेजॉरिटी इन पाकिस्तान इज पुअर। ओके जी, हमारे पास सेंटेंस है द जूरी वाज डिवाइडेड। अब आपको पता है कि जो भी कलेक्टिव नाउन्स होते हैं तो कलेक्टिव नाउन्स अपने साथ सिंगुलर आपका वर्ब कैरी करते हैं। जैसे अ पाइल ऑफ स्टिक्स, आर्मी ऑफ सोल्जर्स, ये सारे सिंगल सब्जेक्ट के हिसाब से डील होते हैं कि जी ये सिंगुलर है। आर्मी भी सिंगुलर है, पाइल भी सिंगुलर है, या आप जो है आर्मी ऑफ आंट्स होती है आपकी, और इस तरह से पार्लियामेंट ऑफ आउल होता है आपका। जो भी इस तरह से वर्ड्स हैं हमारे पास वो सारे जी होते हैं सिंगुलर। अब यहाँ पे जूरी भी एक कलेक्टिव आपका नाउन है जो कि हमेशा सिंगुलर वर्ब कैरी करता है। पर यहाँ पे जो एग्जामिनर ने एक सेंस क्रिएट की है सेंटेंस में कि जी द जूरी वाज डिवाइडेड, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि जी जूरी में जो बंदे थे उनको आधा आधा काट दिया उन्होंने, ऐसे तो नहीं हो सकता। तो इसलिए यहाँ पे हम प्लूरल वर्ब यूज करेंगे, द जूरी वर डिवाइडेड। इसका मतलब यह था कि जूरी के कुछ मेंबर्स इस डिसीजन को मान रहे थे और जूरी के कुछ मेंबर्स इस डिसीजन पे थे, तो जूरी अलग अलग डिसीजन पे थी, इसको हम लिखते हैं द जूरी वर डिवाइडेड। बाकी जहां पे भी जूरी का वर्ड होगा आपका वो हमेशा सिंगुलर वर्ब लेगा। होपफुली मैं आपको ये सेंटेंस समझा पाया हूँ।
चलें आगे बढ़ते हैं. देन हमारे पास सेंटेंस है ही इज सेल्डम इफ नेवर एबल टू जॉइन अस. अब जी एक एक्सप्रेशन है सेल्डम और नेवर, उसको इन्होंने बिगाड़ के दे दिया है, हमने वो ठीक करना है. सेल्डम और नेवर का मतलब है होता है नेवर ऑफन, ठीक है, कि मतलब कभी नहीं और या बहुत कम, तो ये फ्रीक्वेंसी शो करता है. यहाँ पे हमारा ठीक हो जाएगा ही इज सेल्डम और नेवर एबल टू जॉइन अस. ओके आगे बढ़ते हैं. देन हमारे पास सेंटेंस है जी ही रन्स वेरी फास्टली. अब यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर देता है आपको फास्टली. फास्टली कोई वर्ड नहीं होता, फास्ट का एडवर्ब भी फास्ट ही होता है. तो यहाँ पे हमारा करेक्ट फॉर्म हो जाएगी ही रन्स वेरी फास्ट. ओके. देन हमारे पास सेंटेंस है जी एट फर्स्ट आई थॉट आई वुड नॉट अटेम्प्ट द टास्क ऑल टुगेदर. अब यहाँ पे पेयर ऑफ वर्ड का भी यहाँ पे आपको हो जाएगा जी. 3 वर्ड होते हैं हमारे पास. एक होता है आपके पास एट ऑल, दूसरा होता है ऑल टुगेदर, फिर होता है ऑल टुगेदर. तीनों सेंटेंसेस का मतलब अपना अपना है, वो तीनों हमारे पास एक्सप्रेशन का मतलब अपना अपना है. एट ऑल का मतलब है अवॉइडेंस. अवॉइडेंस यानी कुछ भी नहीं. एट ऑल का मतलब होता है बिल्कुल भी नहीं. फिर ऑल टुगेदर का मतलब होता है आपका कंप्लीटली, कि जो भी काम करेंगे ऑल टुगेदर कंप्लीटली करेंगे. फिर ऑल टुगेदर का मतलब होता है जो भी जितने भी बंदे हैं, जितने भी मेंबर्स हैं, वो इकट्ठे करें, ठीक है. ऑल मेंबर्स कर लें, ऑल पीपल कर लें यहाँ पे. और यहाँ पे ये एडजेक्टिव एडवर्ब बन जाता है कि जी कंप्लीट, जो भी हम काम करेंगे वो ऑल टुगेदर मतलब करेंगे. जैसे हम कहते हैं कि जी द गवर्नमेंट शुड रिमूव टैक्सेस ऑल टुगेदर, मतलब कंप्लीटली रिमूव करने चाहिए टैक्सेस, ठीक है. अब यहाँ पे देखें क्या हो रहा है. यहाँ पे सेंटेंस में पढ़ें एट फर्स्ट आई थॉट आई वुड नॉट अटेम्प्ट द टास्क ऑल टुगेदर. अब यहाँ पे देखें क्या हो रहा है कि जी ऑल टुगेदर का मतलब है कंप्लीटली. अब दोबारा मीनिंग रख के इसको से पढ़ के देखें. एट फर्स्ट आई थॉट आई वुड नॉट अटेम्प्ट द टास्क कंप्लीटली. इसका मतलब है कि जी यहाँ पे सेंस कंप्लीट नहीं हो रही. यहाँ पे ये कहना क्या चाह रहा है कि जी मैं बिल्कुल भी टास्क नहीं अटेम्प्ट करता. तो इसके लिए यहाँ पे ये ऑल टुगेदर नहीं आता, एट ऑल आता. अब पढ़ के देखें. एट फर्स्ट आई थॉट आई वुड नॉट अटेम्प्ट द टास्क एट ऑल, मतलब मैं किसी भी सूरत में मुझे लगा कि मैं ये अटेम्प्ट करूंगा ही नहीं. तो यहाँ पे एट ऑल कहना चाह रहा था. तो ये तीनों पेयर ऑफ वर्ड्स की जो है यहाँ पे एक एक्सरसाइज थी. आगे बढ़ते हैं. देन हमारे पास सेंटेंस है जी दिस वाटर इज वेरी कोल्ड फॉर मी. अब यहाँ पे डिग्री शो करना चाह रहा है वेरी के साथ. तो वेरी के साथ यहाँ पे अगर फॉर मी नहीं होता तो फिर तो ठीक था कि दिस वाटर इज वेरी कोल्ड. पर फॉर मी का मतलब है कि जी यहाँ पे ये शो करना चाह रहा है कि मैं इसको पी नहीं सकता. तो यहाँ पे क्या आएगा जी दिस वाटर इज टू कोल्ड फॉर मी. तो ये हमारी करेक्शन हो जाएगी. आगे बढ़ते. अच्छा जी हमारे पास सेंटेंस है नेक्स्ट जी कि आई नॉट ओनली एट बिस्किट्स बट आल्सो स्वीट्स. अब यहाँ पे देखें जब भी नॉट ओनली और बट आल्सो का स्ट्रक्चर आएगा आपके पास तो आपने पैरेललिज्म को लाजमी चेक करना है. पैरेललिज्म का रूल ये कहता है आपको कि नॉट ओनली के बाद जो भी चीज़ आएगी वही बट आल्सो के बाद रिपीट होनी चाहिए. यहाँ पे क्या आ रहा है वर्ब और नाउन. यहाँ पे आ रहा है कि जी सिर्फ नाउन. पैरेललिज्म कह रहा है कि अगर यहाँ पे वर्ब नाउन है तो यहाँ पे भी वर्ब नाउन होना चाहिए, यहाँ पे नाउन है तो यहाँ पे भी नाउन, यहाँ पे वर्ब है तो यहाँ पे वर्ब. एज इट इज सेम स्ट्रक्चर रखना है, सिंगुलर प्लूरल का भी फर्क नहीं करना. तो यहाँ पे वर्ब और नाउन है, यहाँ पे नाउन है. इसका मतलब है पैरेललिज्म की मिस्टेक है. हम इसको ठीक कैसे करेंगे कि जी यहाँ पे जो नॉट ओनली है इसको हम मूव कर देंगे इधर. आई एट नॉट ओनली बिस्किट्स बट आल्सो स्वीट्स. अब यहाँ पे हम इसको प्लूरल कर देंगे क्योंकि मैंने कहा कि जी नॉट ओनली के बाद जो भी सेंटेंस जो भी वर्ड आएगा एज इट इज हमने वही प्रोड्यूस करना है. यहाँ पे प्लूरल आ रहा है तो आगे भी प्लूरल होना चाहिए. अच्छा एक और हमारे पास सेंटेंस है इसी तरह का. आई वेंट नॉट ओनली टू हिम कामा आल्सो टू हर. अब यहाँ पे याद रखें जब भी नॉट ओनली आ गया तो यहाँ पे कोई ऐसी दुनिया की ताकत नहीं है जो इसको रोक सके जी कि यहाँ पे बट आल्सो ना आए. तो यहाँ पे बट आल्सो आके रहेगा.
یہاں پہ کاما لگا لیں، کوئی بھی چیز لگا لیں، کوئی اس کا الٹرنیٹو نہیں ہے، تو یہاں پہ غلط ہے سینٹینس. اس کی کریکشن یہ ہوگی کہ آئی وینٹ ناٹ اونلی ٹو ہم بٹ آلسو ٹو ہر. اب یہاں پہ یہ چیک کریں کہ ناٹ اونلی اور یہاں پہ بٹ آلسو لگائیں. یہاں پہ دیکھیں کیا ہے، یہاں پہ پریپوزیشن ہے، پھر یہاں پہ پروناؤن ہے، اور یہاں پہ پھر چیک کریں یہاں پہ پریپوزیشن ہے اور یہاں پروناؤن ہے. اس کا مطلب ہے پیراللزم ٹھیک ہے ہماری، اور یہ سینٹینس ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. دین ہمارے پاس سینٹینس ہے جی کہ ہی کین ناٹ پاس انلیس ہی ڈز ناٹ ورک آؤٹ. اب یہاں پہ ہمارے پاس ایک نیگیٹو ورڈ آ رہا ہے. ہمیشہ نیگیٹو ورڈ بیچ میں دے کے ایک ایرر بناتے ہیں کہ جی دونوں کو آپ کا ناٹ کے ساتھ دے دیتے ہیں. یہاں پہ بھی ناٹ ہے، یہاں پہ بھی ناٹ ہے، تو اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہوتا ہے. یہاں پہ ہم نے کین ناٹ ختم کرنا ہے، یا تو یہاں پہ ختم کرنا ہے. اب اسی میں کنفیوز رہتے ہیں اسٹوڈنٹس. تو یہاں پہ میں آپ کو ایک بیسک بتاتا ہوں کہ کرنا کیا ہے. کرنا جی یہ ہے کہ انلیس اس سینٹینس کے ساتھ آ رہا ہے، تو انلیس والا سینٹینس کبھی بھی نیگیٹو نہیں ہو سکتا، اس میں ناٹ نہیں آ سکتا، کیونکہ انلیس خود ایک نیگیٹو سینس میں بات کی جا رہی ہے. انلیس خود ایک نیگیٹو ورڈ ہے، تو نیگیٹو دو ورڈ آپ کے یہاں پہ آ ہی نہیں سکتے. ریڈنڈنسی کا مسئلہ ہو جائے گا کہ ایکسٹرا چیز ہو جائے گی ایک. تو اس کی کریکشن ہمارے پاس کیا ہوگی کہ ہی کین ناٹ پاس انلیس ہی ورکس ہارڈ. دیکھیں یہ سینٹینس آپ کا نیگیٹو میں بھی ہو سکتا ہے، پازیٹیو میں بھی ہو سکتا ہے، پر یہ سینٹینس آپ کا انلیس والا سینٹینس کبھی بھی نیگیٹو نہیں ہوگا. یہاں پہ ہمارے آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے، آج کے سینٹینسز ختم ہوتے ہیں. نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں. تھینک یو اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.